खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरआन वअल्लमह। तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 10। क़ाल क़ाल सिरात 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 हाज़ा हाज़ा ज़ालिका ज़ालिका कानू क़ालू क़ालू लहू लहू सौफा सौफा क़ौलुन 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 फ़ीही फ़ीही नूहीही बिही लैसा लैसा बैना बैना अज़ाबन अज़ाबन मताअन मताअन तग़ा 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 शकूरन शकूरन गफूरन गफूरन दावूदा दावूदा खौफिन खौफिन यौमिन यौमिन क़ीला क़ीला हीला रुसुलिही रुसुलिही रसूलिही रसूलिही इलैहि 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 अलैहि अलैहि सवाबन सवाबन स्वाद को मोटा करके पढ़े सवाबन माआबन माआबन स्वलातन स्वलातन ज़कातन ज़कातन रसूलिन रसूलिन महफूज़
محفوظ محفوظ مقامه مقامه ختامه لوح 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 حول حول دين دين بشير بشير قومه قومه هدينا هدينا بيننا بيننا زاهدين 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 راكعون راكعون عيسى عيسى موسى صدوري آوى قولا قولا قوما قوما ميقاتا ميقاتا منيرا منيرا شيء شيء شيئا شيئا هارون هارون سليمان سليمان شهود شهود قعود قعود ودود يومئذ موعده موعده كريم كريم وكيل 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 نوره نوره أرأيت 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 أفرأيت أفرأيت موعظة موعظة موضوعة موضوعة موؤودة
موؤودة سميع سميع عزيز يديه حيث غيب سماوات كلمات لا شيء قريش بآياتنا مهادا عالم كتاب سلام أوذينا أوتينا أوحينا نوحيها آتوني آمنوا بي تديرونها فلا تميلوا ما خلفتموني فلا تلوموني ولا يحيطون